बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि पंजाब हुकूमत ने सड़कों की बहाली और मुरम्मत के बजट को 10 अरब रुपए का कट लगा दिया है। जानिब आपको बताएं कि कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में तामीराती मटीरियल की कीमतों में होशरुबा इजाफे से LDA सिटी भी मुतासर हुआ है। जबकि इस हवाले से आपको बताएं कि तीसरी बैलेटिंग में 3887 प्लॉट होल्डर्स के डेवलपमेंट चार्जेस में इजाफा होगा। कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में तामीराती मटीरियल की कीमतों में होशरुबा इजाफे से LDA सिटी भी मुतासर है। जबकि तीसरी बैलेटिंग में 3887 प्लॉट होल्डर्स के डेवलपमेंट चार्जेस में इजाफा होगा। मजीद तफसीलात जानेंगे दुरे नायाब से। दुरे नायाब, आगाह कीजिएगा कि कितना इजाफा तजवीज़ किया गया है। जी बिल्कुल, LDA सिटी की जो नई बेल्टिंग हुई थी, तीसरी बेल्टिंग, उसके अंदर 3887 फाइल होल्डर्स को प्लाट लगे थे। लेकिन नए पाकिस्तान में जो कीमतें तामीराती मटीरियल की है, उसमें होशरुबा इजाफा जो है वो अब इन तमाम फाइल होल्डर्स को भी ले बैठेगा और इस हवाले से डेवलपमेंट चार्जेस जो हैं वो इन कीमतों के तयन के पेश नज़र किए जाएंगे। LDA हुकाम ने तमाम नए फाइल होल्डर्स जिनको प्लॉट लग चुके हैं उनके डेवलपमेंट चार्जेस में इजाफे का फैसला किया है। और इसी तरह अगर 5 मरले के बात की जाए तो पहले 4 लाख रुपए डेवलपमेंट चार्जेस थे, जिसमें 1 लाख इजाफे का इम्कान है। इसी तरह 10 मरले में 1.5 लाख और एक कनाल में 2 लाख रुपए तक डेवलपमेंट चार्जेस में इजाफा हो सकता है। इसी तरह जिना सेक्टर के जो नए प्लॉट होल्डर हैं और जो इकबाल सेक्टर के तमाम तर नए प्लॉट होल्डर हैं उन पे ये कीमतों का जो है वो इन कीमतों से मुतासिर होंगे। ये तमाम प्रपोजल जो है वो LDA की जानिब से बना के DGLD को भिजवाया जा रहा है और गुज़िश्ता जो रेट्स हैं और नए रेट्स हैं उनका इसमें कंपैरिजन भी किया जा रहा है कि बजरी, सीमेंट, सरिया, पत्थर, रेत और सीमेंट जिस तरह से महंगा था वो अब उन पे कितना होशरुबा इजाफा हो चुका है। लिहाजा डेवलपमेंट चार्जेस जो हैं वो पिछली बेल्टिंग फर्स्ट और 2 वाले लिया जाने मुमकिन नहीं है। तीसरी बेल्टिंग के लिए रेट्स बढ़ा दिए जाएं। ठीक है, रेट्स बढ़ा दिए गए हैं। दुरे नायाब, आपका बहुत शुक्रिया। दूसरी जानिब आपको बताएं कि कोरोना के बाद डेंगू का कहर जारी है। लाहौर में 24 घंटों में डेंगू के मजीद 60 मरीज रिपोर्ट हुए, जबकि रवां साल लाहौर में डेंगू के मरीजों की तादाद 824 तक पहुंच गई है। लाहौर के अस्पतालों में डेंगू के 48 मरीज जेर इलाज, जबकि मियो अस्पताल में 5 और गंगाराम अस्पताल में 12 डेंगू के मरीज हैं। मजीद तफसीलात जानेंगे अजमत अवान से। अजमत, बताइएगा कौन कौन से अस्पताल में कितने मरीज जेर इलाज हैं? जी बिल्कुल, जो कोरोना के साथ जो डेंगू है वो महकमा सेहत के लिए दर्द सर बन गया है और शहर के जो सरकारी अस्पतालों में डेंगू के कंफर्म 48 मरीज दाखिल हैं, जिनमें शहर के गंगाराम में 12, मेयो अस्पताल में 5, जबकि फाता मेमोरियल अस्पताल, जिना अस्पताल और डॉक्टर अस्पताल में डेंगू के 3 मरीज दाखिल हैं। इसी तरह लाहौर के चिल्ड्रन अस्पताल, एवर केयर, फारूक अस्पताल, जनरल अस्पताल, गुलाब बेबी अस्पताल, हमीद लतीफ, उमर अस्पताल और सर्विस अस्पताल में डेंगू के 2 मरीज दाखिल हैं। और शहर के सेंट्रल पार्क टीचिंग अस्पताल, घुर्ती अस्पताल, लाइफ लाइन, मसूद अस्पताल, शालीमार अस्पताल और यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर टीचिंग अस्पताल में डेंगू का 1 मरीज दाखिल है। और इसी साथ महकमा सेहत की टीमों ने लाहौर में 6007 इंडोर मकामात को चेक किया और गुज़िश्ता रोज महकमा सेहत की टीमों ने लाहौर में 3440 आउटडोर मकामात को भी चेक किया और गुज़िश्ता रोज लाहौर में 59 इंडोर और आउटडोर मकामात से लार्वा तरफ किया गया। और डेंगू की शिद्दत का अंदाजा इस तरह लगा सकते हैं कि रवा साल से अब तक लाहौर में डेंगू के कंफर्म 824 मरीज रिपोर्ट हुए, जिनमें से एक हफ्ते में सिर्फ 400 डेंगू के मरीज हैं, जबकि गुज़िश्ता 7 माह में 424 है। यहाँ से हम नवीयत का अंदाजा लगा सकते हैं कि एक तरफ जो आगे किसी है वो 7 माह में है और एक तो 7 में इजाफा किया गया, तो आप डेंगू की नवीयत का अंदाजा लगा सकते हैं। जी ठीक है अजमत अवान, आप हमारे साथ मौजूद रहिएगा। डेंगू के साथ साथ लाहौर में कोरोना के वार भी जारी हैं। शहर में मोहलिक वायरस मजीद 8 कीमती जिंदगियां निकल गया। कोरोना वायरस के 470 नए मरीजों की तस्दीक। कोरोना के मुस्बत केसेस की शरह में इजाफा हो रहा है। मजीद तफसीलात जानेंगे अजमत अवान से। अजमत, बताइएगा मुस्बत केसेस की शरह में मुसलसल इजाफा हो रहा है? जी बिल्कुल, जैसा कि मैंने बताया है कि डेंगू के साथ कोरोना के केसेस में बदतरीन इजाफा हो रहा है। ये महकमा सेहत के लिए दर्द सर बनता ही जा रहा है और गुज़िश्ता रोज 24 घंटों के दौरान कोरोना से जो कीमती 8 जिंदगियां हैं वो निकल गया है और साथ ही साथ 470 नए केसेस में भी इजाफा देखा गया है। जबकि जो कोरोना की मस्बत शरह है वो गुज़िश्ता एक हफ्ते के मुकाबले में ज्यादा देखी गई, क्योंकि पिछले दिनों हम देख रहे थे कि 7, 8 और 9 शरह थी और आज शहर लाहौर में जो कोरोना की मस्बत शरह है वो 11.9 है, यानी केसेस में भी बदतरीन इजाफा देखने में आ रहा है और गुज़िश्ता एक हफ्ते के मुकाबले में कोरोना की मस्बत शरह में भी इजाफा देखा गया है। इसी तरह तिब्बी माहिरीन की जानिब से यही दरख्वास्त की गई है कि शहरी ज्यादा से ज्यादा वैक्सीन लगवाएं और इस पर अमल दरामद करें, क्योंकि वैक्सीन ही वाहिद हल है जो हमें इस मोहलिक वायरस से बचा सकता है। ठीक है अजमत अवान, आपका बहुत शुक्रिया।
दूसरी जानिब आपको बताएं कि महकमे खजाना ने स्पेशलाइज्ड हेल्थ को 50 करोड़ रुपए जारी कर दिए हैं। कोरोना से बचाव के अद्वियात और वेंटिलेटर्स खरीदने के लिए फंड जारी किए गए हैं। मजीद तफसीलात जानेंगे कैसर खोखर से। कैसर, बताइएगा इन फंड्स को किन किन चीज़ों के ऊपर खर्च किया जाएगा? जी बिल्कुल, महकमा खजाना हुकूमत पंजाब ने महकमा स्पेशलिस्ट हेल्थ केयर को कोरोना की मद में 50 करोड़ रुपए जो है वो जारी किए हैं। और इस वाले से ये जो 50 करोड़ है ये कोरोना वैक्सीनेशन इससे खरीदी जाएगी, कोरोना के लिए जो वेंटिलेटर खरीदे जाएंगे, कोरोना की जो अद्वियात है वो खरीदी जाएंगी और कोरोना के जो अस्पतालों में इंतजाम हैं वो किए जाएंगे और अस्पतालों में मरीजों को बेहतर देखभाल के लिए ये जो 50 करोड़ रुपए ये खर्च किए जाएंगे। और महकमा खजाना ने ये बजट जो है 50 करोड़ का ये महकमा स्पेशलिस्ट हेल्थ केयर के अकाउंट में मुंतकिल कर दिया है और इस हवाले से बाकायदा तौर पर उनको कहा है कि कोरोना के इंतजाम बेहतरीन किए जाएं। जी ठीक है कैसर खोखर, आपका बहुत शुक्रिया। लाहौर के नौजवान कोहपेमा शहरोज काशिफ का एक और एजाज। शहरोज काशिफ ने नेपाल में 8,163 मीटर बुलंद चोटी मनासलो सर कर ली। शहरोज काशिफ ने दुनिया में 8,000 मीटर बुलंद चोटी चौथी चोटी सर की है, जबकि शहरोज काशिफ ने 5 माह में 8,000 मीटर से बुलंद तीसरी चोटी सर की है। शहरोज काशिफ K2 सर करने वाले दुनिया के कम उम्र तरीन कोहपेमा है। इस हवाले से मजीद तफसीलात जानेंगे हाफिज शहबाज से। हाफिज शहबाज, बताइएगा इस नौजवान कोहपेमा की जानिब से एक और एजाज अपने नाम किया गया है। जी बिल्कुल, लाहौर के तल्लुक रखने वाले शहरोज काशिफ ने आज मनासलो जो चोटी है नेपाल में वो सर की है। उन्होंने अपना टारगेट बना रखा है कि दुनिया की जो 8 टॉप चोटियां हैं वो उन्होंने उसको सर करना है और दुनिया का कम उम्र तरीन कोहपेमा बनना है। शहरोज काशिफ के हवाले से बात करें तो शहरोज काशिफ नौजवानों के लिए आज नौजवानों के लिए मिसाल है जो अपनी मदद आपके तहत ये काम कर रहे हैं और पिछले 5 माह में तीसरी बड़ी चोटी है जो उन्होंने सर की है। इससे पहले उन्होंने K2 जो कि दुनिया की सबसे मुश्किल तरीन चोटी से कहा जाता है वो सर करने वाले न सिर्फ पाकिस्तान के बल्कि दुनिया के कम उम्र तरीन कोहपेमा बने थे और आज उन्होंने इस बार नेपाल में मनासलो जो चोटी है उसको सर किया है। उसके बाद अब मजीद 4 चोटियां हैं जो कि 8 मीटर से बुलंद हैं जिनको उन्होंने सर करना 25 साल की उम्र से पहले शहरोज काशिफ का कहना है कि वो इस तमाम चोटियां जो है सर करेंगे। इस हवाले से अगर शहरोज काशिफ की खासतौर के हवाले से बात करें तो शहरोज काशिफ मुसलसल ये एक के बाद एक एजाज हासिल कर रहे हैं और इसके साथ साथ उनके जो वालिद हैं वो कॉपरेट कर रहे हैं। इसके अलावा अगर गवर्नमेंट से बात करें तो राय तैमूर भट्टी जो कि दुबई वजीर है वो। ठीक है हाफिज शहबाज, आप हमारे साथ मौजूद रहिएगा। लाहौर के नौजवान कोहपेमा शहरोज काशिफ का एक और एजाज। शहरोज काशिफ ने नेपाल में 8,163 मीटर बुलंद चोटी मनासलो सर कर ली है, जबकि शहरोज काशिफ ने दुनिया में 8,000 मीटर बुलंद चौथी चोटी सर की है। शहरोज काशिफ ने 5 माह में 8,000 मीटर से बुलंद तीसरी चोटी सर की है। इस हवाले से शहरोज के वालिद हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे। काशिफ साहब, आपका बहुत शुक्रिया। ये बताइएगा कि कैसा लग रहा है कि बेटे की जानिब से इतने कम अरसे में एक और अचीवमेंट अपने नाम की गई है? थैंक यू वेरी मच जी, इट्स अ रियली प्राउड मोमेंट, सिर्फ वालिदैन के लिए नहीं बट फॉर द होल नेशन। और आई थिंक ही इज द ओनली टीनेजर के जिसने एक ही साल में 3 जो हैं वो 8,000 मीटर की हैं फ्रॉम टॉप टू अप 8th हाईएस्ट जो है कभी की है। ठीक, अच्छा काशिफ साहब, ये भी बताइएगा, एक खुशी का मुकाम है और ये बताइएगा कि इतना बड़ा कारनामा सरअंजाम देने के बाद थोड़ा सा रेस्ट भी चाहिए होता है, तो शहरोज कब तक वापस अपने घर लाहौर पहुंच जाएंगे? अच्छा, बेसिकली अभी तो वो डिसेंड कर रहे हैं एंड आई थिंक ही हैज रीच्ड नियर कैंप 3 और कैंप 2। बेस कैंप पहुंचेगा, बेस कैंप से फिर काठमांडू जाएगा, फिर एक आध दिन रेस्ट करेगा, फिर उसकी फ्लाइट होगी। सो इट डिपेंड्स। मेरा ख्याल है कि शायद आई थिंक कि एक वीक जो है वो लग जाएगा अभी उसको आते हुए। ठीक, अच्छा काशिफ साहब, ये भी बताइएगा कि चोटी सर करना एक बहुत बड़ा जान जोखों का काम है और बड़ा खर्चा भी आता है। ये खर्चा जो है वो कौन उठाता है और अब तक कितना खर्चा हो चुका है? खर्चा जितना हो चुका है उसका तो कोई मेरे पास एस्टिमेट तो नहीं है। बहरहाल ये है कि 90% जो है वो हम लोग खुद करते हैं, 90% बेसिकली। ठीक, अच्छा, ये जब बेटा वापस आएगा उसके बाद जो है डिस्कशन भी होगी, तो बेटे के आगे के प्लान्स क्या हैं? कौन कौन सी और जो चोटी रहती है वो सर करना चाहते हैं? अच्छा, इसका प्रोजेक्ट 14 है कि ये दुनिया का कम उम्र तरीन को बनना चाहता है कि जिसके 14 की हैं, 4 इसने कर ली हैं और 10 रह गई हैं और इसका टारगेट जो है वो नेक्स्ट 2 years में या 2.5 years में इसको ख़त्म कर देना है। ठीक, 2.5 year में इसको ख़त्म किया जाएगा। शहरोज
صاحب بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے ساری کاشف شہروز کاشف جو ہیں ان کے والد ہمارے ساتھ موجود ہیں. آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے تمام تر جو ہے صورتحال کے بارے میں بتایا. یہ تمام تر صورتحال ہے. ایک ینگ جو ہے شہروز کاشف, اس نے یہ اتنا بڑا کارنامہ انجام دیا ہے, جبکہ دنیا کی 8000 میٹر سے بلند 8 چوٹیاں سر کرنا اس ینگ نوجوان کا جو ہے یہ ہدف ہے. شہروز کاشف رائٹ میں مناسلو بیس کیمپ, اور یہاں سے جو میں راکا پوشی ٹیم کو بہت بہت مبارکباد دینا چاہتا ہوں, اسپیشلی واجد اللہ نگری کو. ایک بہت بڑا کارنامہ سر انجام دیا ہے, اور ہیٹس آف ٹو پاک آرمی, عبدل جوشی اور جتنے بھی لوگ وہاں پہ ریسکیو آپریشن کے لیے گئے تھے. مجھے بہت خوشی ہوئی ہے, اور آپ لوگ میرے لیے بھی دعا گو رہے ہیں, اور اللہ پاک جتنے بھی کلائمبرز ہیں ہمارے ان کو سیف رکھیں. السلام علیکم جی, دس از شہروز کاشف رائٹ میں مناسلو بیس کیمپ, اور یہاں سے جو میں راکا پوشی ٹیم کو بہت بہت مبارکباد دینا چاہتا ہوں, اسپیشلی واجد اللہ نگری کو. ایک بہت بڑا کارنامہ سر انجام دیا ہے, اور ہیٹس آف ٹو پاک آرمی, عبدل جوشی. آگے بڑھیں, آپ کو بتائیں کہ تھانہ کلچر میں تبدیلی کی جانب پولیس کا ایک اور قدم. تھانوں میں پولیس کے رویے اور دیگر معاملات چیک کرنے کے لیے لاہور پولیس نے سٹنگ آپریشن شروع کر دیے ہیں. یہ سٹنگ آپریشن کس طرح کے ہوں گے, اس کے اوپر جو ہے لائحہ عمل ترتیب دے دیا گیا ہے. تھانہ کلچر میں تبدیلی کی جانب پولیس کا ایک اور قدم. ان سٹنگ آپریشنز کی نوعیت کے بارے میں مزید تفصیلات جانیں گے عرفان ملک سے, جو کہ اس وقت سی پی او غلام محمود ڈوگر کے ہمراہ موجود ہیں. عرفان ملک, یہ بتائیے گا کہ لائحہ عمل کیا ہے اور کس طرح کے یہ سٹنگ آپریشنز ہوں گے جن کے بارے میں یہ سارا پلان کیا گیا ہے؟ جی بالکل, آپ کو بتائیں کہ آئی جی پنجاب کی ہدایت کے اوپر لاہور پولیس کی جانب سے سٹنگ آپریشن کرنے کا ہے, اور یہ سٹنگ آپریشن ہوں گے لاہور کے جو 84 پولیس اسٹیشن ہیں, اس کے ساتھ ساتھ ڈولفن اور دیگر جو دفتر جہاں پہ پبلک ڈیلنگ ہوتی ہے وہاں پہ یہ جایا کریں گے. اور اس میں آپ کو بتائیں کہ اس کے لیے 30 سے زائد جو پرائیویٹ اہلکار کو ہائر کیا گیا ہے لاہور پولیس کی طرف سے, جن کو ہڈن کیمراز دیے جائیں گے, اور یہ ہڈن کیمراز کی مدد سے ان پبلک ڈیلنگ کے جو دفاتر ہیں اور پولیس اسٹیشن ہیں وہاں پہ جا کے پولیس اہلکاروں کے رویے, اور اگر وہاں پہ کرپشن کی شکایت ہوگی تو یہ تمام رپورٹ جو ہے اس سی پی آفس کو کرے گی. آپ کو بتائیں کہ اب تک لاہور غلام محمود عرفان ملک سے رابطہ منقطع ہو گیا ہے. پولیس نے سٹنگ آپریشن شروع کیے ہیں, جبکہ معاملات کو چیک کیا جائے گا. تھانوں میں پولیس کے رویے اور دیگر معاملات چیک کرنے کے لیے لاہور پولیس نے سٹنگ آپریشن شروع کر دیے ہیں. تھانہ کلچر میں تبدیلی کی جانب پولیس کا ایک اور قدم, جبکہ تھانوں میں پولیس کے رویے اور دیگر معاملات چیک کرنے کے لیے لاہور پولیس نے یہ سٹنگ آپریشن شروع کیے ہیں. سی پی او غلام محمود ڈوگر کی جانب سے اس حوالے سے کیا کہنا تھا, آپ کو دکھاتے ہیں. بنیادی طور پہ ہمارے آئی جی صاحب کی ویژن اور ان کی ڈائریکشنز کے مطابق تھانہ کلچر کی تبدیلی کے لیے ہم چاہتے ہیں کہ نیوٹرلی جو ہے وہ تھانوں میں ہمارے جو پولیس آفیسرز ہیں, پولیس آفیشلز ہیں, اور ناکوں پہ پولیس آفیشلز جو ہیں ان کا بیہیویئر جو ہے اس کو آبزرو کیا جائے. آئی جی صاحب کی ویژن ہے, اور رائٹلی سو, کہ لوگوں کے ساتھ پولیس کا بیہیویئر اچھا ہونا چاہیے. تو اس پہ ہم نے تقریباً 30 لوگ جو ہے ہم نے ریکروٹ کیے ہیں پرائیویٹ, اور ان کو ہم پین کیمراز دے کے تو مختلف جو ہماری پولیس کی انسٹالیشنز ہیں, جو ہمارے ناکے ہیں اور جو ہمارے تھانہ جات ہیں یا چوکیاں ہیں, وہاں پر ہم ان کو پرائیویٹلی بھیج رہے ہیں, اور وہ لوگوں کے ساتھ ہمارے جو پولیس والے ہیں ان کے ساتھ وہ انٹریکٹ کریں گے, اور اس میں ہم اس کی جو پولیس بیہیویئر ہے اس کو ہم اسٹڈی کریں گے. تو یہ ایک پورا کا پورا ایک پروجیکٹ ہے جس کو کہ ہم نے لانچ کیا ہے, اور اس میں پچھلے کچھ دنوں سے ہمیں اس کی رپورٹس آ رہی ہیں. کچھ بہت اچھی رپورٹس ہیں جس میں پولیس والے بہت کوآپریٹو بھی ہیں لوگوں کے ساتھ, پبلک کے ساتھ, اور بہت ہیلپ فل بھی ہیں. کچھ میں ان کا بیہیویئر جو ہے وہ کویشچنیبل ہے, اناپروپریٹ ہے, تو ان کے خلاف نیچرلی ہم ایکشن بھی کریں گے, کر رہے ہیں. تو یہ سٹنگ آپریشن جو ہے اس پہ ہماری پولیس بیہیویئر اور پولیس کی بہتری کے لیے یہ لانچ کیا گیا ہے, اور مجھے امید ہے کہ اس سے ہمیں بہت بہتر ریزلٹس ملیں. کہ حضرت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ کے سالانہ عرس کی تقریبات کا آغاز کل سے ہوگا. تقریبات کا آغاز مزار شریف پر رسم چادر پوشی کی ادائیگی سے ہوگا. مزید تفصیلات جانیں گے شاہد سپٹا سے. شاہد, آگاہ کیجیے گا, کل سے تقریبات کا باقاعدہ آغاز ہو جائے گا؟ جی بالکل, برے صغیر کی معروف پرانی شخصیت حضرت داتا گنج بخش کے عرس کی 3 روزہ تقریبات کا باقاعدہ آغاز کل رسم چادر پوشی کی ادائیگی سے ہوگا. مزار شریف پر محفل حمد و ثنا کا انعقاد کیا جائے گا, اور اس کے بعد باضابطہ طور پر تقریبات شروع ہو جائیں گی. محکمہ اوقاف و مذہبی امور پنجاب کی جانب سے تمام تر انتظامات کو حتمی شکل دے دی گئی ہے. ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں ایڈمنسٹریٹر داتا دربار خالد محمود سندھو. ہم ان سے بات کرتے ہیں. سندھو صاحب, بہت شکریہ آپ کے وقت دینے کا. مجھے یہ بتائیے گا
کیا انتظامات ہیں؟ عرس میں تو بہت بڑی تعداد جو ہے زائرین اور عقیدت مند یہاں پر آتے ہیں، سیکیورٹی بھی ہے، دیگر انتظامات بھی ہیں، اور بالخصوص لنگر جو ہے چونکہ وہ حسن ہوتا ہے ایک عرس کا، تو اس کے لیے کیا انتظامات کر رکھے ہیں؟ حضرت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ کے سالانہ عرس کی تقریبات کا آغاز کل سے ہوگا، جبکہ کا آغاز مزار شریف پر رسم چادر پوشی کی ادائیگی سے کیا جائے گا۔ حضرت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ کے سالانہ عرس کی تقریبات کا کل سے آغاز ہو رہا ہے، جبکہ تقریبات کا آغاز مزار شریف میں رسم چادر پوشی کی ادائیگی سے ہوگا۔ سیکریٹری اوقاف نبیل جاوید، ڈی جی طاہر رضا بخاری اور دیگر بھی شرکت کریں گے۔ رسم چادر پوشی کی تقریب میں زائرین اور عقیدت مند شرکت کریں گے، جبکہ رسم چادر پوشی کی ادائیگی کے بعد محفل حسن قرات کا آغاز کیا جائے گا۔ بیرون ملک جانے اور پاکستان آنے والے مسافروں کو کرنسی اور قیمتی اشیاء کی تفصیلات جمع کروانے کے لیے آن لائن ڈیکلیریشن فارم جمع کرانے کی سہولت فراہم کر دی گئی ہے۔ مزید تفصیلات جانیں گے سعید احمد سعید سے۔ سعید، آگاہ کیجیے گا، کیا تفصیلات ہیں؟ پاکستان سے بیرون ملک جانے والے اور بیرون ملک سے پاکستان آنے والے مسافروں کے لیے کسٹم حکام کی طرف سے نئی ہدایات ہیں وہ جاری کی گئی ہیں۔ اس نئی ہدایات کے مطابق ہر وہ مسافر جو انٹرنیشنل سفر کرے گا اس کو ایئرپورٹ کے اوپر پہنچنے کے اوپر جو ڈکلیریشن فارم ہے وہ فل کرنا ہے، وہ لازمی قرار دیا گیا ہے، اور اس ڈکلیریشن فارم کے اوپر مسافر جو ہے وہ اپنے ساتھ جانے والی کرنسی، قیمتی زیورات سمیت جو قیمتی اشیاء ہوں گی اس کو درج کرنا، اس کو لکھنا ہے، اس کے لیے لازمی قرار دیا گیا ہے۔ اور مسافر کی سہولت کے لیے ایک کسٹم حکام کی طرف سے آن لائن ڈکلیریشن فارم فل کرنے کی سہولت ہے وہ مہیا کر دی گئی ہے، اور اس وجہ سے ایک ویب سائٹ ہے وہ منتخب کی گئی ہے۔ اس ویب سائٹ کا لنک جو ہے وہ www.vboc.government.pk کے نام سے ہے وہ جاری کیا گیا ہے، اور کسٹم حکام کی طرف سے کسٹم عملے کو بھی ہدایات کی گئی ہیں کہ ہر وہ مسافر جو لاہور سمیت ملک بھر کے ایئرپورٹ سے بیرون ملک سفر کرے گا یا بیرون ملک سے پاکستان کے کسی بھی ایئرپورٹ پر آئے گا تو اس مسافر کا جو ڈکلیریشن فارم ہے اسے فل کروانا ہے وہ لازمی قرار دیا گیا ہے، اور ڈکلیریشن فارم میں موجود اشیاء کی جو دستیابی ہوگی اس سے برعکس اگر جانے چیکنگ زائد اشیاء اس سے نکلیں گی تو وہ قبض ضبط ہے وہ کر لی جائیں گی، اور یہ بھی ہدایات کی گئی ہیں کہ وہ مسافر جو ڈکلیریشن فارم جمع نہیں کروائے گا اس کو آف لوڈ کرنے کا اندیہ ہے وہ بھی دیا گیا ہے۔ اور ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ ہر مسافر کے لیے ڈکلیریشن فارم جس کے اندر کرنسی، زیورات، قیمتی اشیاء اور جو دیگر نادر اشیاء ہیں ان کو جمع کروانا، اس کی ڈیٹیل لکھنا لازمی قرار دیا گیا ہے، اور اس حوالے سے آن لائن سمیت جو کسٹم کے کاؤنٹرز ہوں گے ایئرپورٹس کے اوپر وہاں پر فارم ہے وہ مہیا۔ ٹھیک ہے، ایئرپورٹ کے اوپر کاؤنٹرز ہوں گے۔ سعید احمد سعید، آپ کا بہت شکریہ۔ اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید باخبر رہنے کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ city42.tv۔ آپ ہمارے لائیو بلیٹن فیس بک اور یوٹیوب پر بھی دیکھ سکتے ہیں۔ دیکھتے رہیے City 42 کیونکہ ہم کرتے ہیں آپ کے شہر کی سب باتیں۔